میں آپ کی پالیسیوں سے اختلاف کر رہا ہوں، بڑے ادب و احترام کے ساتھ اختلاف کر رہا ہوں، لیکن آپ میرے بیان کی از خود تشریح کر کے جو میری کردار کشی کرنا چاہتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ فضل الرحمان جھک جائے گا، سرنڈر کر جائے گا، یاد رکھو مجھے اپنے ماں باپ نے سرنڈر ہونے کے لیے نہیں جنا ہے۔ رچا ہوا ہے بدن میں ابھی سرور گناہ، رچا ہوا ہے بدن میں ابھی سرور گناہ، ابھی تو خوف نہیں آئے گا سزا سے مجھے۔ سو میرے محترم دوستو، جو میں نے کہنا تھا اور اس اجتماع سے میں سمجھ رہا تھا کہ میں کچھ کہوں گا اور میں اپنی گفتگو کے لیے آپ کی تائید حاصل کروں گا، لیکن کچھ معاملہ الٹا ہو گیا ہے کہ اب مجھے جو آپ نے کہا ہے اس کی تائید کرنی پڑ رہی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہم اس ملک میں سیاست کر رہے ہیں، 60 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا کہ ملک کے اندر ایک فعال سیاست ہم کر رہے ہیں۔ ہم نے انتہا پسندی کی سیاست کبھی نہیں کی۔ ہم نے اگر حق حکمرانی مانگا ہے تو آئین و قانون کی روح سے عوام کی تائید کے ساتھ مانگا ہے۔ آج ہماری سیاست کو، ہماری پارلیمنٹ کو، ہمارے آئین کو اور ہمارے قانون کو یرغمال بنا دیا گیا ہے، اور ہمارے حکمران جو دعویٰ اس بات کا کرتے ہیں کہ یہ جمہوریت ہے اور ہم پارلیمنٹ میں ہیں اور یہ جمہوری حکومت ہے، لیکن آپ سب تجزیہ نگار ہیں، آپ میری اس بات کی تائید کریں گے کہ انہی حکمرانوں نے، انہی جمہوریت کے نام نہاد علم برداروں نے اپنے رویوں کے ساتھ، اپنی خوشامد کے ساتھ، اقتدار کی بھیک کے ساتھ عوام کو کمزور کیا، پارلیمنٹ کو کمزور کیا، آئین کو کمزور کیا، جمہوریت کو کمزور کیا۔ تو ظاہر ہے کہ ہم اگر حق کا مطالبہ کرتے ہیں تو اپنے حق کا مطالبہ یہ بھیک نہیں ہے، یہ کوئی خوشامد نہیں ہے۔ ٹھکرا دو اگر دے کوئی ذلت سے سمندر، عزت سے جو مل جائے وہ قطرہ ہی بہت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سو میں یہ درد لے کر آیا ہوں آپ کے سامنے، کوئی ایسا اہل دل ہو کہ فسانہ محبت میں اسے سنا کے روؤں، وہ مجھے سنا کے روئے۔ کیا بات۔ ہم نے ایک لمبی جد و جہد کی ہے۔ ہر شخص کہتا ہے میں سب سے زیادہ طاقتور ہوں، ہر شخص کہتا ہے میں سب سے زیادہ دولت مند ہو جاؤں، لیکن کبھی دنیا خواہشات کے تابع رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے بھی انسان کو خواہشات سے بھرا ہے، اور تمام بشری، انسانی، حیوانی،
बहीमी ख्वाहिशात से इंसान को भर दिया है, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह ने अपना कानून उतारा है और हमें हिदायत की है कि आपने कानून की पैरवी करनी है, अपने ख्वाहिशात की पैरवी नहीं करनी। और यही ज़ाबिता और यही उसूल इंसानी मुआशरे में एतदाल पैदा करता है। हम पहले भी इंतहा पसंद नहीं थे, हम आज भी नहीं हैं। इंतहा पसंद बनाना, शिद्दत पसंद बनाना, दहशतगर्द बनाना, ये अमेरिका और मगरिब की ख्वाहिश है। जमीयत उलमा इस्लाम ने ये फैसला किया कि नहीं, मजहब हमारा अमन की बात करता है, मेरा मजहब अमन की बात करता है, इंसानी हुकूक की बात करता है, जान माल और इज्जत और आबरू और उससे वाबस्ता हुकूक की बात करता है। और दुनिया भर में जो कवानीन बनते हैं वो इसी इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनते हैं। और अगर कानून गालिब है, अगर कानून मुअस्सिर है, तो फिर कोई किसी का हक नहीं मार सकता, कोई किसी को नारवा कत्ल नहीं कर सकता, कोई किसी के घर पे कब्जा नहीं कर सकता, कोई किसी के ज़मीन पर कब्जा नहीं कर सकता, कोई किसी की इज्जत और नामूस को बुरी नज़र से नहीं देख सकता। एक महफूज मुआशरा जिसके हुकूक महफूज हो, जिनकी इज्जत महफूज हो, हमने पाकिस्तान में यही रवश इख्तियार की। आज पूरे मुल्क के तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा, तमाम मकातब फ़िक्र के दीनी मदारिस और वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान फ़आल है, मुतहर्रिक है और उसके माहौल में तालीम का सिलसिला जारी है, कुरान और सुन्नत के उलूम जारी हैं। और आप आए हमारे पास, आप आए, आपने हमारे साथ बातचीत की, आपने हमारे सिलेबस पर हमसे बातचीत की और आपने कहा आपका सिलेबस ठीक है। आपने मदारस के तंजीम और उसके निज़ाम पर बात की और आपने कहा आपके मदारस का निज़ाम भी ठीक है। आपने हमारे मदारस के मालियाती निज़ाम पर बात की और बिलाखिर आपने ये तस्लीम कर लिया कि आपका मालियाती निज़ाम भी ठीक है। ये 2004 के दिसंबर तक हम मुज़ाकरात करते रहे और उन मुज़ाकरात के नतीजे में इत्तेफाक राय हुआ और 2005 के जनवरी या फरवरी में दोनों तरफ से उस पर दस्तखत हो गए। जब मुआहिदा हो गया और आपने हमारे निसाब को भी जायज़ तस्लीम किया, आपने हमारे मदरसे के नज़्म व नस्क़ को भी जायज़ तस्लीम किया, आपने हमारे मालियाती निज़ाम को भी जायज़ तस्लीम किया, फिर उस वक्त से लेकर आज तक मदारिस के रजिस्ट्रेशन क्यों नहीं हो रही, मदारिस के अकाउंट क्यों बंद है? You've got a great idea. GoDaddy has the perfect domain name to go with it. It only takes a few minutes to register one with over 500 extensions to choose from. Take your idea online today.